पे तुम्हारे गरीब आ गया है। सुल्तानुल हिंद हजरत ख्वाजा सईद मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी अलमारूफ गरीब नवाज हिंदुस्तान में सिलसिला चिश्तिया के बानी हैं। आप रहमतुल्लाह अलैह कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर और निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह जैसे अजीम उश्शान पीराने तरीक़त के मुर्शिद हैं। लगाने को रोटी, फटे गल पे कपड़े, मेरी जिंदगी के हालात बिगड़े हो। सुल्तानुल हिंद हजरत ख्वाजा सईद मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी अलमारूफ गरीब नवाज हिंदुस्तान में सिलसिला चिश्तिया के बानी हैं। आप रहमतुल्लाह अलैह कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर और निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह जैसे अजीम उश्शान पीराने तरीक़त के मुर्शिद हैं। मेरी जिंदगी के हालात बिगड़े हो। आप रहमतुल्लाह अलैह ने 41 रजबुल मुरज्जब 635 हिजरी बमुताबिक 1141 ईस्वी को जनूबी ईरान के इलाके सिस्तान ईरान में खुरासां के नजदीक संजर नामी गांव के एक अमीर घराने में पैदा हुए। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की आखिरी आरामगाह, जिसे उर्फ आम में दरगाह अजमेर शरीफ या दरगाह ख्वाजा गरीब नवाज कहते हैं, राजस्थान के शहर जयपुर में वाक़ा है। यहाँ न सिर्फ हिंदुस्तान से बल्कि बरसगीर के कोने कोने से हाजतमंद बिला मजहब व मिल्लत हाजिरी देते हैं, क्योंकि कहते हैं इरादे रोज बनते हैं, बन के टूट जाते हैं, वही अजमेर आते हैं जिन्हें ख्वाजा बुलाते हैं। सुनेंगे जो ख्वाजा मेरी सदाएं, गरीबों को वो ही गले से लगाए हो। गरीबों को वो ही गले से लगाए। ख्वाजा गरीब नवाज का वर्ष हो गया, इसमें 810वां वर्ष गरीब नवाज का मनाया जा रहा है। उसमें महाराष्ट्र, यूपी, बिहार, उड़ीसा, राजस्थान, गुजरात, वेस्ट बंगाल, तमिलनाडु, आंध्रा, कर्नाटक वगैरह सभी जगह के लोग यहाँ पर शामिल हैं और अभी आना शुरू हुआ है, जिसमें यहाँ पर तमाम ज़ायरीन इकट्ठे होकर दुआएं मांगी और छठी शरीफ को ज़ायरीन रस्म अदा करके अपने अपने घर को रवाना होते हैं। ख्वाजा साहब के दरबार में भी जन्नत का दरवाज़ा भी 6 दिन के लिए खोला गया है, तो वो आकर के सब अपनी अपनी मुरादें मांगते हैं धागे बारू। सरजमीन हिंद पर हजरत ख्वाजा अजमेरी का विर्द मसूद कोई सादा वाक़या नहीं है, बल्कि एक अहद साज, अहद आफरीन और इनकलाब अंगेज आगाज है, जिसने मुस्तकबिल के हिंदुस्तान की तामीर की। ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह ने तसव्वुफ के सिलसिला चिश्तिया की और इस सिलसिले ने हिंदुस्तान की गंगा जमनी तहजीब की बुनियाद रखी। पूरी दुनिया में हिंदुस्तान को ये एजाज और खिताब हासिल है कि यहाँ आफताब अजमेर का ज़हूर है। अल्लाह ताला ने हिंदुस्तान में लोगों की रूहानी तरबियत और इस्लाम की तबलीग व इशात, तहफ़्फ़ुज़ व इस्तेहकाम, अमन व भाईचारा, हम आहंगी और मजहबी रवादारी के लिए तरीक़त के जिस ख़ानदान को मुंतखब फरमाया वो सिलसिला चिश्तिया है। इस सिलसिले की नामवर और बुजुर्ग हस्ती ख्वाजा गरीब नवाज हजरत मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह पर हर मजहब के लोग हाजिरी देते हैं। इसलिए कहते हैं यहाँ गंगा जमनी तहजीब की किरणें पड़ती हैं। यहाँ पे जो
لوگ آتے ہیں وہ ہر کاسٹ کے، ہر برادری کے، ہر ذات کے، ہر قوم کے لوگ آتے ہیں. خواجہ صاحب جن کو بلاتے ہیں وہ تو آتے ہی آتا ہے. لوگوں کی آستھا ہے اور ان میں یہ ہے کہ بابا کو اس میں جائیں گے کچھ نہ کچھ ملے گا. ہر دور دور دراز سے، باہر سے، فورن سے سب بھی آتے ہیں. ابھی فورن کی فلائٹیں بند ہیں، فورن کے لوگ کچھ سولیدہ جیسے گھوم پھر کے جیسے آئے ہیں وہ آ گئے. باقی وہ جو آتے تھے ویسے اس طریقے سے نہیں آئے. حضرت خواجہ غریب نواز اجمیر میں آمد کے بارے میں مورخین کا ماننا ہے کہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کی سن میں اجمیر تشریف لائے. اس سلسلے میں آپ کے تذکرہ نگاروں کے درمیان اختلافات پائے جاتے ہیں. ویسے زیادہ تر اس بات پر متفق ہیں کہ آپ 785 ہجری یعنی 1911 عیسوی کو اجمیر شہر پہنچے، جہاں پہلے ہی دن سے آپ نے اپنی مؤثر تبلیغ، حسن اخلاق، اعلیٰ سیرت و کردار اور کرامتوں سے لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کیا. اہل اجمیر نے جب اس بوریا نشیں فقیر کی روحانی عظمتوں کا اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کیا تو جوک در جوک لوگ آپ کے دربار میں آنے لگے، جن میں ہندو، مسلم، غرض ہر مذہب کے لوگ شامل تھے. اس اجمیر شریف کی یہ درگاہ امن و بھائی چارے کا گہوارہ بن گئی. بنگال سے، جھارکھنڈ سے، کشمیر سے، سب جگہ سے آتے ہیں میرے پاس. سب جگہ کے آئے ہوئے، بمبئی، گجرات، بنگلور کے سب جگہ کے لوگ آئے ہوئے، سب کی دعا کر رہے ہیں. یا تاول بھائی ہیں ہمارے جھارکھنڈ گرڈی بوکارو کے، ان کی سب کی دعا کر رہے ہیں. ابھی آپ دربار میں جا رہے ہیں، ان کی سب کی حاضری ہوگی، سب کی پریشانی دور کر کے بلائیں. اور یہ بیماریاں جو پھیلی ہوئی ہیں اسے ختم کرو. جو کورونا پھیلا ہے جلد سے جلد خواجہ بابا. ہندوستان میں ہر زمانے میں مذہبی رہنما اور اخلاق و انسانیت کا درس دینے والے پیدا ہوتے رہے ہیں. اسی لیے اس کی خمیر میں روحانیت رچی بسی ہے. تاہم گردش ایام نے یہاں کی مذہبیت کو متاثر کیا. لوگوں کے ایک بہت بڑے طبقے نے انسانیت کا سبق بھلا دیا اور مادی بھول بھلائیوں میں کھو گئے. خود مذہب کے نام پر لوگوں کا استحصال کیا جانے لگا. ایسے ماحول میں نور تصوف اور روحانیت کی قندیل لے کر حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ سرزمین ہندوستان میں وارد ہوئے اور ہندوستان کے ایک اہم مقام اجمیر میں قیام پذیر ہوئے. یہ ان کے قدموں کی برکت تھی کہ رائے پتھور کا اجمیر اب ہمیشہ کے لیے اجمیر شریف ہو گیا. نفسن کورس ایٹ ایٹی، نفسن کورس پیشے ماں. نفس ہی انسان کو برے کام کرنے پر اکساتا ہے. نفس ہی ہے جو انسان کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رکھتا.